नाजरीन, सियाने कहते हैं लड़की के घर जाना नहीं चाहिए बल्कि उससे बुलाना चाहिए। बस उधर ही ये डेर होशियार मौलाना खलीलुर रहमान मार खा गया। खलीलुर रहमान कमर की वीडियो वायरल हो गई जिसमें खलील साहब तफसील से इस लड़की को पर्दे और मशरकी रवायात समझा रहे हैं। खलील साहब ने लड़की को समझाया कि अगर मर्द तुम्हारे साथ ऐसे ऐसे करे तो ये बुरी बात होती है। फिर लड़की के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को छू कर प्रैक्टिकल बताया कि इस जगह को किसी को छूने मत देना। फिर सिगरेट का धुआं उसके चेहरे पर छोड़ा और बताया कि सिगरेट के धुएं से खुद को बचाओ, ये सेहत के लिए मुज़र है। औरत को 2 टके की बोलने वाले की अपनी इज्जत आज 2 टके की नहीं रही, अल्लाह माफ फरमाए। मर्द को नजरें नीची रखने और बिला सबब दूसरी निगाह औरत पर डालना भी मना है। इसलिए बेहतर है महज मुसलमान औरतों पर ही तनकीद की बजाय ये अल्लाह का हुक्म मर्दों को भी सुनाया जाए। जनाब खलीलुर रहमान कमर के बारे में कल ही मैं वीडियो करके इनको डिफेंड करने का सोच रही थी, लेकिन खलील साहब की जो वीडियो मैंने देखी इसके बाद जो थोड़ी बहुत इज्जत इनके लिए बाकी बची थी वो भी अब नहीं रही। वीडियो से साबित होता है गाजी खलीलुर रहमान कमर अगले मोर्चों तक लड़कर वापस आया है। अब फैसला नहीं कर पा रही हूँ कि ये खलील साहब कैसे फंसे हैं। बेचारे तो लड़की को उस जगह चूम रहे हैं जो शैतान के अलावा गंदी फिल्मों के अदाकारों को ही पता होती हैं। खैर, इसके बाद खलील साहब की अच्छी खासी दुर्गत भी बनाई गई, मगर खलील साहब की औकात तो सबको पता चल गई। अब तो खलीलुर रहमान कमर को ब्लैकमेल करने के लिए लगाए गए कैमरे की वीडियो सामने आ गई। खलीलुर रहमान कमर को हनी ट्रैप करके तावान का मुतालबा करने वाले गिरोह ने खुफिया कैमरों से रिकॉर्ड की गई वीडियोस सोशल मीडिया पर लीक कर दी। मरकजी मुलजिम हसन शाह और लड़की ने कैमरे की जगह का तयन किया। लड़की ने मुलजिम हसन शाह को डायरेक्शन दी कि कैमरा यहाँ लगाया जाए या वहाँ लगाया जाए। वाज़ेह रहे कि इससे कबल पुलिस ने खलीलुर रहमान कमर को हनी ट्रैप करके तावान मांगने वाले गैंग के मास्टरमाइंड को साथी समेत गिरफ्तार किया था। पुलिस के मुताबिक मुलजिम हसन शाह और इसके साथी रफीक को पेशावर से गिरफ्तार किया था, जो खवातीन समेत 12 अरकान पर मुश्तमिल गिरोह का मरकजी किरदार है। पुलिस का कहना है कि दोनों मुलजिमान से मजीद तफ्तीश जारी है। वाज़ेह रहे कि खलीलुर रहमान कमर को हनी ट्रैप करके तावान मांगने की वारदात 15 जुलाई को हुई थी, जबकि मुकदमा 6 दिन बाद 21 जुलाई को दर्ज हुआ। ये तो मर्द है, इस फील्ड की पाकीज़ा औरतों का क्या हाल है। ऊपर से इनकी डिमांड होती है कि इनकी इज्जत भी की जाए। हनी ट्रैप या मीठे जाल का मतलब है रुमानवी या जिनसी ताल्लुक बनाकर हदफ से पैसा या मालूमात निकलवाना। पाकिस्तान में हनी ट्रैप जैसे वाकयात का सिरा ज्यादातर कच्चे के डाकुओं से जा मिलता है, जो मोहब्बत और शादी समेत दीगर जान से देकर अब तक कई लोगों को अपने इलाके में बुलाकर लूट चुके हैं। ताहम हनी ट्रैप का एक बड़ा वाकया हाल ही में लाहौर में सामने आने के बाद ये खदशात पैदा हुए हैं कि ऐसी वारदात करने वाले गैंग शहरों का रुख कर रहे हैं। इसकी हालिया मिसाल मुसन्निफ और ड्रामा निगार खलीलुर रहमान कमर हैं, जिन्हें पुलिस के मुताबिक एक गैंग ने लाहौर जैसे शहर में हनी ट्रैप करके यरगमाल बनाया। इस दौरान उन पर तशद्दुद भी किया गया और इनसे भारी रकम हथियाई गई। इन्होंने डाटा डिलीट कर दिया था और खलीलुर रहमान कमर का मोबाइल फोन भी रीबूट कर दिया था ताकि इनके पास किसी किस्म का कोई रिकॉर्ड बाकी ना रहे। वो बताते हैं कि हमने इनका फोन रिकवर किया और इस लड़की की तस्वीर निकालने में कामयाब हो गए। आमना अरूज नामी लड़की को हमने फेसबुक पर ट्रेस किया और फिर हम इस जगह पर गए जहां इसने खलीलुर रहमान कमर को बुलाया था। उनका मजीद कहना है कि हमने इस जगह की तमाम सीसीटीवी फुटेज निकलवाई और मुलविस अफराद की निशानदही करके डाटा के जरिए इन तक पहुंचे। जब 1-2 अफराद गिरफ्तार हो गए तो इन्होंने दीगर लोगों की भी निशानदही की। इनके बताए हुए पतों पर हमने मुख्तलिफ शहरों में छापे मारे, जिसके नतीजे में इन सब को गिरफ्तार किया गया। इन्होंने मजीद बताया कि जब खलीलुर रहमान कमर हमारे पास आए तो इस वाक़ये को 2 दिन गुजर चुके थे। 9 और 10 मुहर्रम की वजह से आम तातील होती है, ताहम 10 मुहर्रम के बाद खलीलुर रहमान कमर भी सदमे से कुछ हद तक बाहर निकल आए थे और इसके बाद इन्होंने पुलिस स्टेशन आकर रिपोर्ट दर्ज करवाई। खलीलुर रहमान का केस हालिया सालों में ऐसा पहला वाक़या है जो रिपोर्ट हुआ है।
اس سے پہلے ہنی ٹریپ جیسے واقعات کچے جیسے دور دراز علاقوں میں رونما ہوتے تھے۔ زیادہ تر لوگ ایسے واقعات رپورٹ نہیں کرتے کیونکہ ایک تو انہیں بدنامی کا ڈر ہوتا ہے، دوسرا وہ جرائم پیشہ افراد سے ایک مرتبہ جان چھڑوا کے دوبارہ اسی کیس میں جانے سے ڈرتے ہیں۔ خلیل الرحمان قمر کا ایک معاملہ سامنے آنے کے بعد معلوم ہوا کہ اس گینگ نے پہلے بھی تقریباً 3 لوگوں کو اسی طرح ہنی ٹریپ میں پھنسا کر نشانہ بنایا ہے، جس میں لاہور کے ہی ایک ریسٹورانٹ کے مالک شامل ہیں جن سے تقریباً 35 لاکھ روپے تاوان وصول کیا گیا۔ خلیل الرحمان قمر کے ساتھ پیش آنے والا ہنی ٹریپ کا یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، دنیا بھر میں اس طرح کے متعدد واقعات پیش آ چکے ہیں، جن میں سے چند حالیہ واقعات کا ذکر یہاں کرتے ہیں۔ 2023 میں انڈین ریاست مہاراشٹر کے انسداد دہشت گردی اسکواڈ ATS نے ڈیفنس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن DRDO کے ایک سائنسدان کو گرفتار کیا تھا۔ ان پر پاکستان کے لیے مبینہ طور پر جاسوسی کرنے کا الزام لگاتے ہوئے ATS نے کہا تھا کہ یہ ہنی ٹریپ کا معاملہ ہے، اور پردیپ نامی ایک سینئر سائنسدان جو پونے میں کام کرتے تھے ایک پاکستانی ایجنٹ سے واٹس ایپ اور ویڈیوز کال کے ذریعے رابطے میں تھے۔ جاسوسی کی تاریخ میں شاید اب تک سب سے مشہور ہنی ٹریپ جاسوس مانا جاتا ہے۔ مشہور ہنی ٹریپ جاسوسی ماتا ہری کو بتایا جاتا ہے، جو پہلی جنگ عظیم کے بعد مشہور ہوئی تھی۔ ماتا ہری مشہور ناول نگار پاولو کویلو کے ناول دی اسپائی میں مرکزی کردار ہیں۔ ان کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ جب ماتا ہری پیرس پہنچی تو ان کے پاس پیسے نہیں تھے، لیکن جلد ہی وہ پیرس کے معاشرے کی سب سے زیادہ فیشنیبل اور پرکشش خواتین میں سے ایک بن گئی۔ زیادہ تر افسران یا فوجی ان کے ساتھی اپنی دوستی کے قصے سناتے نہیں تھکتے تھے۔ اگرچہ تاریخ کے مطابق ماتا ہری پر ہنی ٹریپ کے الزامات کبھی بھی پوری طرح سے ثابت نہیں ہو سکے، لیکن پھر بھی انہیں فرانسیسی حکومت نے سزا دی کیونکہ یہ معاملہ مبینہ طور پر انتہائی خفیہ دستاویزات کے دشمن تک پہنچنے کا تھا۔ خلیل الرحمان قمر کو مکمل بری الزامات تو نہیں قرار دیا جا سکتا، جو اپنی پوزیشن کا غلط استعمال کر کے لڑکیوں کو ڈراموں میں رول کے لالچ میں کریم رول دینے کی ترغیب دیتے ہیں۔ تاہم اس ٹریپ میں حقیقی مجرمان وہ طبقہ ہے جنہوں نے خلیل الرحمان کو ٹریپ کیا، لوٹا اور پھر ان کی ویڈیو بھی لیک کر دی گئی، جو گٹیا پن کی آخری نشانی ہے۔ ان کے خلاف بھرپور کارروائی اور تناظر میں خلیل الرحمان کا ساتھ دینا اخلاقی فریضہ ہے۔ مسئلہ مگر ایک اور بڑا اہم ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ کوئی بھی اس ٹریپ میں پھنس سکتا ہے۔ آمنہ عروج جیسی مہجبیں بلائے تو میرے جیسا دیندار مفتی اور پرہیزگار انسان بھی تہجد کے بعد موٹر سائیکل کو کک مار دے گا، مگر مسئلہ یہ ہے کہ خلیل الرحمان قمر نے دیگر کچھ منافقوں کی طرح ایک سخت مذہبی لبادہ اوڑھا ہے اور خود پہ پارسائی کا غلاف چڑھا کر اس کو استعمال کرتا ہے۔ آخر میں صبا قمر کو کبھی کاسٹ نہیں کروں گا کیونکہ وہ چھوٹے کپڑے پہنتی ہے۔ اس طرح کا رویہ اس نے ہمیشہ اپنایا۔ عورت کے بارے میں تحقیر آمیز ریمارکس دیتا نظر آیا۔ جب کسی عورت نے نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کر میرا جسم میری مرضی کا نعرہ لگایا تو خلیل الرحمان قمر نے اس نعرے کو اپنی تشریح کرنے یا اسے غلط قرار دینے کے بجائے سیدھا اٹیک کیا کہ تمہارے جسم پہ کوئی تھوکتا بھی نہیں۔ 2 ٹکے کی عورت اور اس جیسے ڈھیر سارے خناس اس نے پالے ہوئے ہیں۔ تسلیم کہ کوئی یوسف نہیں ہوتا، کہیں نہ کہیں پھسل جاتا ہے، مگر اس بشری کمزوری کو تسلیم کیے بغیر سخت مذہبی دروغہ بن کر جلوت میں کچھ اور خلوت میں کچھ اور ہونا اصل مسئلہ ہے، جو مذہبی لبادوں میں موجود اکثریت کا مسئلہ ہے۔ مذاق ایک طرف، میں یہاں ایک اہم مسئلے کی نوعیت کی طرف سے توجہ مبذول کروانا چاہتی ہوں جو ابھی میرے دماغ میں آئی ہے۔ سارے لوگ کل سے خلیل الرحمان قمر صاحب کے معاملے کو لے کر سوشل میڈیا پر بات کر رہے ہیں، مگر ایک پہلو پر کسی نے نہیں سوچا جو ابھی چند لمحہ پہلے میرے ذہن میں آئی ہے۔ اب اس معاملے پر پورے سوشل میڈیا کو خاموشی اختیار کرنی چاہیے، ورنہ مجھے ڈر ہے کہ خدا نخواستہ ایک اور عامر لیاقت نہ بن جائے۔ اس پہلو پر سوچنا چاہیے۔ ہمیں ایک اور عامر لیاقت بننے سے ہر صورت بچانا ہے۔ خلیل الرحمان قمر کے ساتھ ہونے والی واردات میں ملوث 12 ملزمان آمنہ عروج، ممنون حیدر، ذیشان قیوم،
जावेद इकबाल, तनवीर अहमद, फलक शेर, कैसर अब्बास, रशीद अहमद, मियां खान, बाबर अली, शुमाइल बीबी और मरियम शहजादी गिरफ्तार हो चुके हैं। खलीलुर रहमान कमर को झांसा देने वाली मरकजी मुलजिमा आमना अरूज के बयान के मुताबिक इसने खलीलुर रहमान कमर को हनी ट्रैप किया। मुलजिमा गुजरांवाला की रहायशी है और हाई प्रोफाइल अफराद को झांसा देकर भारी रकम बटोरती है। वो गुज़श्ता 2 हफ्तों से खलीलुर रहमान कमर के पीछे पड़ी हुई थी। मुलजिमा ने पुलिस को बयान दिया है कि व्हाट्सएप पर खलीलुर रहमान कमर से चैट हुई, तस्वीर का तबादला हुआ। खलीलुर रहमान कमर ने मिलने का कहा, तब मैंने घर बुला लिया। मुलजिमा का बयान रिकॉर्ड इतलात हैं कि मुलजिमा से असलहा भी बरामद हुआ है। वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से जांच पड़ताल की जा रही है। हनी ट्रैप हो जाना कोई बड़ी बात नहीं। ये ट्रैप में आपका कोई करीबी अजीज या हम सब भी हो सकते हैं। ये कोई मुश्किल काम नहीं है। प्रोफेशनल किस्म की खवातीन को आपके पीछे लगा दिया जाता है। वो अपने शिकार के गिर्द जाल बिछाती हैं, इसको अपने मकरू फ्रेब से झांसा देती हैं। खुद को फन्ने खां समझने वाला मर्द तो पहले ही औरत की एक अदा पर अपनी अकल गंवा बैठता है। वो आपसे खलवत में मिलती हैं, अय्याशी करती हैं, फिर आपकी तस्वीर आपको बेचकर ब्लैकमेल करती हैं। यहीं से आपकी बर्बादी शुरू हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।